अस्सलाम वालेकुम। अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल के आइकन को प्रेस कर लें। कंबल और रज़ाई को धोना भी लाजमी है कि कहीं कोई गंदगी या कोई ऐसा छोटा मोटा कीड़ा इसके अंदर तो नहीं। अगर आप भी अपना कंबल धोने का सोच रहे हैं तो अब इसको अपनी वॉशिंग मशीन में डालकर आराम से धो लें। वो वक्त अलग था जब इसको हाथों से धोते थे, निचोड़ते थे। अब इतना वक्त है और ना ही इतनी ताकत। इसलिए जानिए कंबल को धोने का सबसे आसान तरीका। अगर आपके पास डबल मशीन है जिसमें कपड़े धुलते और खुश्क होते हैं तो आपके लिए कोई मसले की बात नहीं है। बस कंबल को इसमें आधा आधा करके डालिए और आधा धुलने पर खुश्क हिस्से में मुंतकिल कर दें और बाकी दोबारा धो लें। लेकिन अगर आपके पास डबल मशीन की सहूलत नहीं है तो आप अपने कंबल को वॉशिंग मशीन में खोल कर डालें, फिर मशीन चलाएं। पहले 4 मिनट के लिए चलाएं, फिर कुछ वक्त बंद कर दें। यूँ थोड़ी थोड़ी देर के लिए मशीन चलाएं ताकि ना मशीन पर ज़ोर पड़े और ना ही आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़े। इस तरह आप कंबल को मशीन में ही धो सकती हैं। बेहतर ये होगा कि आप पहले मशीन में पानी और सरफ डालकर चला लें ताकि झाग बन जाए और फिर आसानी आपका कंबल धुल जाए। भिंडी मज़ेदार और जायकेदार सब्ज़ी है। जब कुछ हल्का खाने का दिल चाहता है पाकिस्तानी तो भिंडी फ्राई करके खा लेना पसंद करते हैं। ज़ाहिर है पेट भी भर जाता है और फ़ायदा मंद भी है। भिंडी में जोड़ों के दर्द का बेहतरीन इलाज मौजूद है। अगर आप भी चलने फिरने से कासिर हैं तो भिंडी खाना मत भूलें, बल्कि हर हफ्ते इसको लाजमी खाएं। ग़िज़ाइयत: भिंडी में विटामिन ए, बी, सी, जिंक, फाइबर, फोलिएट एसिड, विटामिन B6 पाए जाते हैं जो ज़ीरो कोलेस्ट्रॉल की खसूसियात रखते हैं और यही तमाम हाई न्यूट्रिएंट्स भिंडी को एक सुपर सब्ज़ी भी बनाते हैं। भिंडी के फ़ायदे जानते हैं। जोड़ों के लिए मुफीद: भिंडी जोड़ों के दर्द को दूर करने में मुफीद है। इसमें मौजूद कैल्शियम और विटामिन्स की हाई मिकदार हड्डियों में लेसदार मादे को बड़ी ताकत में पैदा करने की सलाहियत करती है। नज़र की कमज़ोरी के लिए भिंडी के फ़ायदे: भिंडी में विटामिन ए, ल्यूटिन मौजूद होता है जिसको खाने से बुढ़ापे में नज़र की कमज़ोरी कम की जा सकती है और जवानी में आँखों से चश्मे हटाए जा सकते हैं। कोलेस्ट्रॉल लेवल कम करने के लिए पेक्टिन कीमियाई मुरक्कब भिंडी में पाया जाता है जो खून में कोलेस्ट्रॉल की सतह को कम करता है, जिससे ब्लड प्रेशर नहीं बढ़ता और आपके जिस्म में दिल की बीमारियों का ख़तरा कम हो जाता है। वज़न कम: ज़्यादा फाइबर और कम हरारे भिंडी की पहचान है, जिसकी वजह से ये वज़न कम करने, हाजमे को बेहतर रखने और जिस्म को एक्टिव रखने में अहम किरदार अदा करती है। भिंडी नुकसानदेह कैसे है? भिंडी खाने के बाद करेला और मूली खाने से बिल्कुल इज्तनाब किया करें, क्योंकि माहिरीन के मुताबिक भिंडी के बाद मूली खाने से चेहरे या जिस्म पर सफ़ेद धब्बे पड़ने का खदशा होता है, जैसे मछली खाने के बाद हो जाते हैं। और करेला खाने से इसलिए मना किया जाता है क्योंकि इससे पेट के अंदर जहर बनने का खदशा होता है जो मोहलिक साबित हो सकता है। पाँव पर निकलने वाले कॉर्न को हरगिज़ नज़रअंदाज ना करें। ये एक तरह की फफूंदी है जो अगर बढ़ जाए तो इन्फेक्शन में तब्दील हो सकता है और फिर इससे निपटने के लिए बहुत मुश्किल हो सकता है। पाँव के तलों पर कॉर्न मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर बनते हैं। इसकी आम बुनियादी वजह पाँव पर मुसलसल रगड़ और दबाव है। ये अक्सर ज़्यादा तकलीफदेह होते हैं और आहिस्ता आहिस्ता इनसे पानी और पीप निकलना शुरू हो जाती है। अगर ये इन्फेक्शन बन जाए तो आहिस्ता आहिस्ता ये पूरे पाँव में फैल जाता है और फिर पाँव काटने की नौबत भी आ सकती है। ये अक्सर पाँव की उंगलियों, तलों की जिल्द पर निकलते हैं और आहिस्ता आहिस्ता फैलते रहते हैं और आहिस्ता आहिस्ता इनकी रंगत पीली पड़ने लगती है, जो इस बात का इशारा करती है कि अब इस कॉर्न में इन्फेक्शन फैलना शुरू हो गया है। ताहम इन कॉर्न से ख़ुद को बचाने और इनसे जान छुड़ाने के लिए भी चंद घरेलू तरीके और नुस्खे मौजूद हैं। आइए जानते हैं वो कौन से तरीके हैं। कॉर्न से निजात के मुख्तलिफ घरेलू नुस्खे। लीमू:
پاؤں کے تلوں پر اگر کون بن جائے تو بہت زیادہ درد کا باعث بنتا ہے اور اس کی وجہ سے سوجن بھی ہو جاتی ہے۔ اس درد کو کم کرنے کے لیے کچھ تازہ لیموں کا رس نچوڑ کر کون پر براہ راست لگائیں۔ اس عمل کو اس وقت تک دہرائیں جب تک کون سخت نہ ہو جائے اور آخر کار جھڑ کر گر نہ جائے۔ اس کے علاوہ جب تک آپ چاہیں اس علاج پر عمل کر سکتے ہیں تاکہ بالکل بھی کون کا نام و نشان باقی نہ رہے۔ لہسن کو جلد کی بہت سی بیماریوں کے علاج میں جڑی بوٹی کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ یہ تیزی سے جلد کے امراض کو دور کر کے شفا یابی کو فروغ دیتا ہے۔ لہسن اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتا ہے جو بیکٹیریل اور فنگل انفیکشن سے لڑنے میں مدد کرتا ہے۔ پاؤں کے تلوں پر نکلنے والے کون کے علاج کے لیے لہسن کے چند جوئے کا پیسٹ بنائیں اور اسے براہ راست کون کی سطح پر لگائیں۔ اسے رات بھر لگا کر رکھیں اور اگلی صبح اپنے پیروں کو نیم گرم پانی سے دھو لیں۔ اس علاج کو اس وقت تک دہرائیں جب تک آپ کو آرام نہ آ جائے۔ پیاز میں موجود طاقتور آکسیڈنٹس پاؤں کے انفیکشن سے لڑنے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ یہ ان جراثیم کا مقابلہ کرتے ہیں جو کون کا سبب بنتے ہیں۔ پیاز کا رس اتنا طاقتور ہوتا ہے کہ یہ جلد کی سخت تہہ کو دھیرے دھیرے اکھاڑ پھینکتا ہے۔ اس طرح جلد کے پاؤں کے تلوں پر یا انگلیوں پر موجود کون سے چھٹکارا پانے کے لیے پیاز کا رس اس پر براہ راست لگائیں اور اسے صاف کپڑے سے 2 دن تک ڈھانپ کر رکھیں۔ یہ جلد کو نرم کر دے گا اور انفیکشن ختم کر کے کون کو ٹھیک کر دے گا۔ آج کل دیکھا گیا ہے کہ خواتین میں بھانج پن بڑھتا جا رہا ہے۔ ماہرین اس کی وجہ آلودگی، سٹریس، ناقص غذا اور کئی دیگر عوامل کو قرار دیتے ہیں، لیکن حال ہی میں ایک تحقیق کے نتیجے میں یہ بات سامنے آئی ہے کہ ایسی ملازمت پیشہ خواتین جو شام یا رات دیر تک کام کرتی ہیں یا جن کے کام کی نوعیت اس طرح ہے کہ کبھی دن کبھی رات کی شفٹ میں کام کرنا پڑتا ہے یا ایسا کام جس میں روز وزن اٹھایا جائے، بانجھ پن کا سبب بن سکتا ہے۔ یہ خطرہ ان خواتین کے لیے زیادہ ہے جو کربا جسم یعنی موٹاپے کا شکار ہیں۔ تو ایسی خواتین جو ماں بننے کی خواہش رکھتی ہیں تو وہ ان کاموں سے دور رہیں، کیونکہ خواتین کی بڑی تعداد گھر کے روزمرہ کاموں میں بھی وزن اٹھاتی ہیں اور یہ ایک معمول کے کام کی طرح عام سی بات۔ تاہم ماہرین اس تحقیق کے نتیجے کو سامنے رکھتے ہوئے آگاہ کر رہے ہیں کہ اس کا طرح کے کام آپ کے ماں بننے کے عمل میں رکاوٹ بن سکتے ہیں۔ مطالعے سے یہ بات سامنے آئی ہے کہ جو خواتین حاملہ ہونے کا ارادہ رکھ رہی ہیں انہیں ان ممکنہ منفی اثرات سے واقف ہونا چاہیے جو رات کی شفٹ اور بھاری وزن اٹھانے سے ان کی تولیدی صحت پر اثر پڑتا ہے۔ اس مقصد کے لیے 470 خواتین کو تحقیق میں شامل کیا گیا جو حمل کا علاج کروا ہی رہی تھیں۔ ان خواتین کے روزمرہ کام اور ملازمت کے بارے میں معلومات لی گئیں اور انہیں جانچا گیا۔ اس طرح پتہ چلا جو خواتین رات کی شفٹ میں کام کرتی تھیں یا ان کا کام وزن اٹھانا تھا تو ان میں انڈوں کی تعداد میں واضح کمی دیکھی گئی۔ یہ نسبت ان خواتین کے مقابلے میں جو سخت جسمانی مشقت یعنی وزن اٹھانا اور رات کی ملازمت نہیں کرتی تھی، ساتھ ہی انڈوں کی تعداد میں کمی ان خواتین میں بھی جانچی گئی جو فربا جسم یعنی موٹاپے کا شکار تھیں یا جن کی عمر 35 سے زیادہ تھی۔ اس تحقیق کے نتائج سے اس جانب اشارہ کرتے ہیں کہ خواتین میں بانجھ پن کی کچھ اور وجہ بھی ہو سکتی ہے، لیکن ان عوامل کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے جس میں کام کے اوقات کا تبدیل ہوتے رہتے ہوں یا مختلف شفٹ میں کام کرنا پڑتا ہو یا ایسا کام جو جسمانی مشقت یعنی وزن اٹھانے سے متعلق